बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। इमरान वसीम हाज़िर खिदमत है। आज नाज़रीन 22 जुलाई है, दिन है बुध का और साल 2020। आज एक ब्रेकिंग न्यूज़ आपके साथ हम शेयर करते हैं कि पाकिस्तान में एक मरतबा फिर यूट्यूब पर पाबंदी लगने का इम्कान है। सुप्रीम कोर्ट ने आज एक मुकदमे की समाअत के दौरान यूट्यूब पर काबिल एतराज़ मवाद नशर करने पर इंतहाई बरहमी का इजहार किया। सख्त ऑब्जर्वेशन पास की गई और इस मामले का नोटिस लेते हुए आइंदा समाअत पर वजारत खारजा को और अटॉर्नी जनरल को तलब कर लिया गया है। अदालत का ये कहना था कि यूट्यूब पर ऐसा काबिल एतराज़ मवाद नशर किया जाता है जिसमें पाकिस्तान के इदारों को, जिसमें पाकिस्तान आर्मी भी शामिल है, हुकूमत पाकिस्तान और अदलिया को बदनाम किया जाता है। इन तीनों इदारों के खिलाफ गलीज़ ज़बान का इस्तेमाल होता है। अदालत का ये कहना था कि इस मामले पर अटॉर्नी जनरल और वजारत खारजा पेश होकर आइंदा समाअत पर अदालत की मुआवनत करें। किस मुकदमे की समाअत के दौरान अदालत ने इस मामले का नोटिस लिया, इसकी सारी तफसील आपके साथ हम शेयर करेंगे और आपको ये भी बताएं कि आज सुप्रीम कोर्ट में मतीउल्लाह जान तौहीन अदालत केस की समाअत हुई। मतीउल्लाह जान अदालत में पेश हुए। अदालत ने मतीउल्लाह जान से तौहीन अदालत के मुकदमे में तहरीरी जवाब तलब किया है और मतीउल्लाह जान के अगवा के मामले पर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की जानिब से नोटिस लिया गया है और मुतलका इदारों से सख्त एक्शन लेकर रिपोर्ट तलब कर ली गई है। लेकिन बातचीत का सिलसिला शुरू करेंगे अपनी पहली खबर के साथ। जैसा कि मैंने आपको बताया कि पाकिस्तान में एक मरतबा फिर यूट्यूब पर पाबंदी लगने का इम्कान है। ये मुकदमा नाज़रीन था फ़िरका वारियत से मुतल्लिक, जिसमें शौकत अली ने सुप्रीम कोर्ट से ज़मानत के लिए रुजू किया था। इस मुकदमे की समाअत के दौरान DGFIA वाजिद ज़िया भी मौजूद थे, PTA के हुकाम भी मौजूद थे और जब अदालत उनसे ये पूछ रही थी कि शौकत अली की जानिब से किस किस्म का ब्लास्फेमी मवाद सोशल मीडिया पर अपलोड किया गया, जिस पर वाजिद ज़िया रोस्टम पर आए, उनकी जानिब से ये बताया गया कि इसमें दो मुलज़म थे, एक मोहम्मद यासिर कासमी थे और दूसरे शौकत अली थे। मोहम्मद यासिर कासमी के जो मोबाइल था, जो सोशल मीडिया अकाउंट था फेसबुक का, उसका मुकम्मल फ्रांसिक एनालिसिस किया गया, लेकिन मोहम्मद यासिर कासमी ने किसी किस्म का ब्लास्फेमी मवाद सोशल मीडिया पर अपलोड नहीं किया। फिर वाजिद ज़िया ने बताया कि जो शौकत अली मुलज़म है, जो ज़मानत के लिए सुप्रीम कोर्ट में आए हैं, उनके मोबाइल का, उनके फेसबुक अकाउंट का फ्रांसिक एनालिसिस किया गया तो उनकी जानिब से ये चीज़ सामने आई कि शौकत अली ने ब्लास्फेमी पर मबनी मवाद सोशल मीडिया पर अपलोड किया। और इसी मौके पर फिर जस्टिस काजी अमीन का ये कहना था कि आज FIA भी अदालत में मौजूद है, PTA भी अदालत में मौजूद है। ये जो मुल्की रियासती इदारों के ख़िलाफ़, आर्मी के ख़िलाफ़, हुकूमत के ख़िलाफ़, अदलिया के ख़िलाफ़ जो है वो गलीज़ ज़बान का इस्तेमाल सोशल मीडिया पर होता है, यूट्यूब पर होता है, क्या ये चीज़ दोनों इदारों के इल्म में है? क्या इस किस्म की वीडियोज़ को जो है दोनों इदारे नहीं देख रहे? जस्टिस काजी अमीन का ये कहना था कि अदालत जो है वो आज़ादी इज़हार राय के हक़ में है कि आज़ादी इज़हार राय होने चाहिए। जजेस जो हैं वो एक पब्लिक डोमेन में हैं, पब्लिक ऑफिस होल्डर भी हैं, आवाम के टैक्स के पैसे से तनख्वाह लेते हैं। जस्टिस काजी अमीन का ये कहना था कि हमारी परफॉर्मेंस पर और अदालत के दिए जाने वाले फैसलों पर लोगों को राय देने का मुकम्मल हक है। लेकिन जस्टिस काजी अमीन का ये भी कहना था कि वो सुप्रीम कोर्ट के जज होने के नाते एक आम शहरी भी हैं और पाकिस्तान का आइन हर शहरी को ये हक देता है कि उनकी जो निजी ज़िंदगियाँ हैं उनको तहफ़्फ़ुज़ हासिल होगा। और जस्टिस काजी अमीन ये कह रहे थे कि गुज़िश्ता रोज़ सुप्रीम कोर्ट की जानिब से एक फ़ैसला जारी किया गया और वो फ़ैसला जारी होने के बाद एक शख्स चाचा मामा बन के सोशल मीडिया पर आया और फिर उसने गालियां देना जो है वो शुरू कर दी। जस्टिस काजी अमीन का ये कहना था कि यहाँ तक बातें की जाती हैं कि हमारे ख़ानदानों को, हमारी फैमिली को नहीं बख्शा जाता, उन्हें नहीं छोड़ा जाता, कोई चाहता है कि जजेस को एम्बेरस किया जाए। जस्टिस काजी अमीन का ये कहना था कि आखिर किसी जगह पर तो जाकर इस बातचीत के सिलसिले का इख्तिताम होना चाहिए। अदालत जो है अभी तक तो इस मामले पर तहम्मुल का मुजाहरा कर रही थी, लेकिन जो हमारा अदालती फ़ैसला जारी होने के बाद जिस तरह से गालियों का सिलसिला शुरू किया गया, इस पर जो मुतलका इदारे हैं, जो FIA के DG हैं या जो PT है, उसका क्या स्टांस है, क्या रिस्पांस है। जिस पर PTI के हुकाम रोस्टम पर आए, उनकी जानिब से ये बताया गया कि यूट्यूब एक गैर मुल्की वेबसाइट है और इस चैनल पर अपलोड होने वाले कोई भी मवाद जो है उसे डिलीट करने का अख्तियार PTA के पास नहीं है। PTA के हुकाम का ये कहना था कि अगर इस किस्म का मवाद, काबिल एतराज़ मवाद यूट्यूब पर नशर किया जाता है तो PTA सिर्फ ये कर सकता है कि उसकी कंप्लेंट कर दे। जस्टिस मुशीर आलम का ये कहना था कि दुनिया में ऐसे ममालिक हैं जो यूट्यूब के बगैर अपनी ज़िंदगी गुजार रहे हैं, वहाँ पर यूट्यूब पर मुकम्मल पाबंदी है और इस किस्म की गैर मुल्की वेबसाइट को पाकिस्तान में फ्री हैंड नहीं दिया जा सकता। और जस्टिस मुशीर आलम का ये भी कहना था कि कई ममालिक ऐसे हैं जिसमें उन्होंने बाकायदा एक रेगुलेशन बना ली है और ये गैर मुल्की जितनी सोशल मीडिया वेबसाइट हैं उन ममालिक के जो रेगुलेशन हैं उनको मुकम्मल फॉलो करती हैं, लेकिन पाकिस्तान में ऐसा नहीं होता। जस्टिस मुशीर आलम का ये भी कहना था कि आप यूट्यूब पर अमेरिका के ख़िलाफ़ या यूरोपियन यूनियन के ख़िलाफ़ जो है मवाद नशर करके दिखाएं, 1 घंटे के बाद आपको पता चल जाएगा वो मवाद सोशल मीडिया से यूट्यूब पर हटा दिया जाएगा। और जस्टिस मुशीर आलम ने यह भी कहा कि ऐसा मवाद, काबिल एतराज़ मवाद नशर करके लोगों के जज्बात को जो है वो उकसाया जाता है
اور جو عدلیہ کا اعتماد ریاستی اداروں پر ہے اسے مجروح کرنے کی کوشش کی جاتی ہے۔ جسٹس قاضی امین کا یہ کہنا تھا کہ اس قسم کے مواد سے ہم سرنڈر نہیں کریں گے، اور جسٹس قاضی امین کا یہ بھی کہنا تھا کہ ایف آئی اے یہ بتائے کہ اس قسم کا جو قابل اعتراض مواد سوشل میڈیا پر نشر کیا گیا اس پر کتنے مقدمات کا اندراج ایف آئی اے کی جانب سے کیا گیا، جس پر ڈی جی ایف آئی اے واجد ضیاء کی جانب سے اپنی بے بسی کا اظہار کیا گیا کہ اس قسم کا ایشو اگر سامنے آتا ہے تو انہیں عدالت سے رجوع کرنا پڑتا ہے، عدالت سے اجازت لینی پڑتی ہے، پھر اس قسم کے مقدمات کا اندراج ہوتا ہے۔ جسٹس قاضی امین صاحب نے اور بھی بہت زیادہ سخت آبزرویشن تھی، لیکن اس کے بعد عدالت نے پھر یہ کیا کہ عدالت نے یہ کہا کہ ہم اس معاملے پر اٹارنی جنرل کو نوٹس جاری کر دیتے ہیں اور وزارت خارجہ کو نوٹس جاری کر دیتے ہیں کہ اس قسم کا جو مواد جس میں ریاستی اداروں کے خلاف غلیظ گندی زبان استعمال کی جاتی ہے اس کا کسی جگہ پر اختتام ہونا چاہیے۔ اٹارنی جنرل بھی آئندہ سماعت پر آئیں، وزارت خارجہ بھی آئیں اور ہمیں بتائیں کہ کس طرح سے یہ جو قابل اعتراض مواد سوشل میڈیا پر یوٹیوب پر اپلوڈ ہوتا ہے اسے کس طرح سے روکا جا سکتا ہے، اس معاملے پر آ کر عدالت کی معاملت کریں۔ تو اس کیس کی سماعت کو عید کے فوری بعد جو ہے وہ ملتوی کر دیا گیا ہے، عید کے فوری بعد تک، اور جو شخص شوکت علی ضمانت لینے کے لیے آئے تھے انہیں بھی ضمانت نہ مل سکی۔ اب ہم بات کر لیتے ہیں جو توہین عدالت کا مقدمہ مطیع اللہ جان کے خلاف سپریم کورٹ میں جس کی سماعت ہوئی، تو اس میں کیا ہوا اس کی تفصیلات میں آپ کے ساتھ شیئر کر دیتا ہوں۔ اور آپ کے علم میں ہوگا کہ مطیع اللہ جان جنہیں گزشتہ روز اغوا کر لیا گیا تھا اور پھر رات گئے تاخیر سے انہیں جو اغوا کرنے والے تھے ان کی جانب سے چھوڑ دیا گیا تھا، تو آج مطیع اللہ جان جب سپریم کورٹ میں پہنچے ان کا وہاں پر بڑا زبردست قسم کا صحافیوں کی جانب سے استقبال کیا گیا، اور جب وہ کمرہ عدالت میں پہنچے اور ججز آ کر پہنچے تو کمرہ عدالت جو ہے وہ کھچا کھچ بھرا ہوا تھا۔ تو چیف جسٹس نے یہ کہا کہ سب سے پہلے تو کمرہ عدالت میں جو ایس او پیز ہیں، جو سماجی فاصلوں کے جو پیرامیٹر حکومت کی جانب سے طے کیے گئے ہیں ان کو فالو کیا جائے، اور اس کے بعد پھر عدالت نے یہ پوچھا کہ کیا مطیع اللہ جان جو کنٹیمنر ہیں وہ کمرہ عدالت میں موجود ہیں، جس کے بعد مطیع اللہ جان روسٹرم پر آئے، اور پھر چیف جسٹس نے یہ کہا کہ کل جب مطیع اللہ جان کو اغوا کیا گیا تو پورے ملک میں ایک شور تھا، کیا مطیع اللہ جان اغوا ہوئے تھے، جس پر اٹارنی جنرل کا یہ کہنا تھا کہ مطیع اللہ جان اغوا ہوئے تھے، ان کے بھائی کی جانب سے شاہد اکبر کی جانب سے درخواست جو ہے وہ متعلقہ تھانے میں دی گئی تھی، لیکن رات گئے مطیع اللہ جان جو ہے وہ واپس آ گئے اور وہ جو اغوا ہوئے تھے ان کی واپسی ہو گئی، جس پر چیف جسٹس کا یہ کہنا تھا کہ یہ اس کا کیا مطلب ہے، کیا وہ خود اغوا ہوئے تھے خود ہی واپس آ گئے، جس پر اٹارنی جنرل کا یہ کہنا تھا کہ نہیں ایسا نہیں تھا، میرا کہنے کا مطلب یہی تھا بلکہ انہیں جو لوگ اغوا کر کے گئے تھے ان کی جانب سے چھوڑ دیا گیا ہے۔ اس کے بعد چیف جسٹس نے یہ بھی کہا کہ اس معاملے پر آج اسلام آباد ہائی کورٹ میں بھی سماعت ہوئی ہے، ان کی جانب سے بھی آرڈر جاری کیا گیا ہے۔ چیف جسٹس نے یہ کہا کہ مطیع اللہ جان کو جن لوگوں نے اغوا کیا پھر چھوڑ دیا، کیا اس معاملے کے بعد مطیع اللہ جان کا بیان جو ہے وہ پولیس کی جانب سے ریکارڈ کیا گیا ہے یا نہیں۔ چیف جسٹس نے یہ کہا کہ مطیع اللہ جان کی واپسی کے بعد ان کا 161 کا بیان جو ہے وہ ریکارڈ ہونا چاہیے، جس پر اٹارنی جنرل نے یہ بتایا کہ یہ بات ان کے علم میں نہیں ہے کہ مطیع اللہ جان کی واپسی کے بعد ان کا جو 161 کا بیان ہے وہ ریکارڈ کیا گیا ہے یا نہیں، جس پر چیف جسٹس کا یہ کہنا تھا کہ آخر ریاستی ادارے کیا کر رہے ہیں، آئی جی اسلام آباد کدھر ہیں، وہ ہمارے سامنے پیش ہوں۔ چیف جسٹس کا یہ کہنا تھا کہ جب مطیع اللہ جان کی واپسی ہو گئی، اغوا کرنے والوں نے انہیں چھوڑ دیا، تو سب سے پہلے پولیس کو یہ کرنا چاہیے تھا کہ مطیع اللہ جان کا بیان ریکارڈ کرتے، مطیع اللہ جان کے بیان کو ان کے ریکارڈ کا حصہ بناتے، لیکن یہاں پر پولیس کی جانب سے مطیع اللہ جان کا بیان جو ہے وہ ریکارڈ نہیں کیا گیا۔ اٹارنی جنرل نے یہ بتایا کہ مطیع اللہ جان جب واپس آئے ہیں تو ان کے بھائی شاہد اکبر جنہوں نے متعلقہ تھانے میں مطیع اللہ جان کے اغوا کی درخواست دی تھی، ان کی جانب سے ایک درخواست متعلقہ تھانے میں دی گئی ہے کہ ان کے بھائی واپس آ گئے ہیں، جس پر چیف جسٹس نے پھر کہا کہ ٹھیک ہے قانون اپنا راستہ بنائے گا، لیکن مناسب طریقہ یہ ہے کہ مطیع اللہ جان کا باقاعدہ بیان جو ہے وہ ریکارڈ پولیس کی جانب سے کیا جاتا اور یہ سیکشن 161 کا بیان ہونا چاہیے تھا۔ اور آج پیپلز پارٹی کے جو رہنما ہیں لطیف کھوسہ وہ بھی عدالت میں پیش ہوئے، لیکن وہ پیش ہو رہے تھے سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن اور پاکستان بار کونسل کی جانب سے۔ انہوں نے یہ کہا کہ مطیع اللہ جان کا اغوا ہونا پوری قوم کے لیے شاکنگ تھا، پاکستان کوئی بنانا ریپبلک نہیں ہے کہ اس طرح سے دن دہاڑے کسی صحافی کو اغوا کر لیا جائے، کسی صحافی سے نظریاتی اختلاف ہو سکتا ہے، اس کے خلاف سے کسی کا اختلاف ہو سکتا ہے، لیکن اس طرح سے وکلاء برادری جو ہے صحافیوں کے ساتھ کھڑے ہیں، اگر صحافیوں کو اس طرح سے دن دہاڑے اسلام آباد کے شہر سے، اسلام آباد کے دل سے جو ہے وہ اٹھایا جائے گا، یہ ایک بڑا سیریس ایشو ہے، جس پر چیف جسٹس نے بھی کہا ہاں یہ بالکل ایک سیریس ایشو ہے، لیکن اس پر اپنا قانون اپنا راستہ بنائے گا۔ اٹارنی جنرل کی جانب سے یہ کہا گیا کہ وہ حکومت کے بہا پر یہ بیان دیتے ہیں کہ جو لوگ بھی اس سارے معاملے میں ملوث ہیں ان کے خلاف سخت ایکشن لیا جائے گا، انہیں قانون کے دائرے میں لایا جائے گا، اور کسی شخص کو بھی جو اس معاملے کا ذمہ دار ہوگا اس کو اسپیئر نہیں کیا جائے گا، اور جو بھی شہری کے حقوق ہیں جو قانون اسے دیتا ہے اس کا مذاق بنانے کی اجازت کسی کو نہیں دی جائے گی، یہ اٹارنی جنرل کا کہنا تھا، جس پر لطیف کھوسہ صاحب نے یہ کہا کہ عدالت اس معاملے کو پینڈنگ رکھے، اگر عدالت نے اس معاملے کو مطیع اللہ جان کے اغوا کا معاملہ ڈسپوز آف کر دیا تو ہر چیز کو
जो मुतलका इदारे हैं या हुकूमत जो है वो वाश कर दे। बल्कि एक शेर भी पढ़ा गया लतीफ़ खोसा की जानिब से। फिर उन्होंने ये कहा कि हुकूमत पर कोई एतबार नहीं है, हुकूमत से इंसाफ की तवक्को नहीं है, हमें इंसाफ की तवक्को है तो सिर्फ सुप्रीम कोर्ट से है। उसके बाद अदालत ने जो मुतलका DIG थे उन्हें यह हुक्म दिया कि कानून का जो रास्ता है वो अपनाया जाए और जो मुतलका लोग हैं उनके खिलाफ सख्त एक्शन लिया जाए कानून के मुताबिक, और जो ज़िम्मेदारान हैं उन्हें कैफरे किरदार तक पहुँचाया जाए। फिर तौहीन अदालत केस की समाअत शुरू हुई तो मतीउल जान से ये पूछा गया कि आपने इस मुकदमे में अपना जवाब दाखिल किया है, जिसमें मतीउल जान ने यह कहा कि उन्हें जवाब दाखिल कराने के लिए वक्त दिया जाए, वकील की खिदमत हासिल करने के लिए वक्त दिया जाए। और मतीउल जान ने यह कहा कि वो ये चाहते हैं, वो ये उम्मीद करते हैं कि इस मुकदमे में उनके साथ फेयर और शफाफ ट्रायल का मौका दिया जाएगा। चीफ जस्टिस ने यह कहा कि फेयर ट्रायल तो होगा, हम किसी के साथ तासुब नहीं बरतेंगे, किसी के साथ तासुब नहीं होगा। ट्रायल जो होगा मुकदमे का वो शफाफ भी होगा, फेयर भी होगा, ये बात जो है आप नोट कर लें। और उसके बाद फिर अटॉर्नी जनरल का ये कहना था कि कानून के मुताबिक जो है वो मतीउल जान के खिलाफ कार्रवाई को आगे बढ़ाया जाएगा। जस्टिस इजाजुल एहसन का ये कहना था कि कानून को अब होल्ड रखा जाएगा, कानून को बरकरार रखा जाएगा। और लतीफ़ खोसा साहब ने भी यही कहा कि हुकूमत से फिर हमें इंसाफ की तवक्को नहीं है, हमें इंसाफ की तवक्को है तो वो सिर्फ सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से है। इसके बाद अदालत ने ऑर्डर डिक्टेट किया, मुकदमे की समाअत 2 हफ्तों के लिए मुलतवी कर दी और मतीउल जान से तहरीरी जवाब जो है वो तौहीन अदालत के मुकदमे में तलब कर लिया गया। आज की इस वीडियो में इतना ही, आपसे इजाज़त चाहूँगा। अल्लाह हाफिज़।